बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आपके साथ एक ऐसा आसान, सस्ता और बेहतरीन नुस्खा शेयर करने जा रहा हूँ जो कि यकीनन हर नौजवान लड़के और नौजवान लड़की की ज़रूरत है। नौजवान लड़के और लड़कियों के चेहरों पे कील मुहासे, छाइयाँ, दाने निकलना, उनका ये बेहतरीन इलाज है। मुसफ़्फ़ा खून है, खून को साफ़ करता है जल्दी अमराज में, बेशतर जल्दी अमराज में, जिनका मैं आगे जाके बिलमज़ाज आपको बताऊंगा। ये उसका बेहतरीन इलाज है। ये नुस्खा सिर्फ़ 2 चीज़ों पर मुश्तमिल है, और अगर मैं गलत नहीं कह रहा तो अल्लाह के फजल करम से मेरे इल्म के मुताबिक ये सदियों से अतिब्बा कराम का और अवामुन्नास का मामूल नुस्खा है, जो कि बहुत ही कारगर और बहुत ही मुफीद है। मुझे भी मेरे एक बहुत ही काबिल उस्ताद साहब से ये नुस्खा बचपन में मिला था, और उस वक्त से लेके आज तक मैंने इसको बेशुमार लोगों पे आजमाया, और अल्लाह के फजल करम से किसी जगह भी ये फेल नहीं हुआ। इसको अगर ध्यान से इस्तेमाल कर लिया जाए तो एक 15 दिन से लेके 1 माह के अंदर अल्लाह के फजल करम से ये कीलों, महासों और छाइयों से भरे हुए चेहरे को 14वें के चांद की तरह चमका के रख देता है। और सबसे बड़ी बात कि ये खुर्दनी इस्तेमाल के लिए है, यानी खाने वाला नुस्खा है। खून को साफ़ कर देता है, और ये जो ऐसे लोग जो अक्सर मौसम गर्मा में या मौसम बहार में, या कई लोग ऐसे होते हैं जो मौसम सरमा में भी ख़ारिश और जल्दी अमराज में मुब्तला हो जाते हैं, उनके लिए मुख्तलिफ़ किस्म की स्किन एलर्जीज़ हो जाती हैं, उनके लिए भी ये नुस्खा बेहद मौसर और मुफीद है। अब हमने ये नुस्खा बयान करने से पहले आपको ये भी बताना है कि ये नुस्खा किस मजाज के लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, किस मजाज के लोग इस्तेमाल नहीं कर सकते। ये नुस्खा जो है ये गर्म खुश्क अफ़ाल-ओ-सलात का हामिल नुस्खा बनेगा। ये 2 चीज़ें हैं जो मैं आपको नज़दीक से दिखाना चाहता हूँ। ये चास्कू के नाम से एक जड़ी बूटी के बीज हैं। ये मेरी तहकीक के मुताबिक खुश्क गर्म मजाज रखता है। कुछ लोगों को ने इसका मजाज खुश्क सर्द या गर्म खुश्क भी बयान किया है, लेकिन नहीं, जो मुझ नाचीज़ की रिसर्च के मुताबिक मैं इसको खुश्क गर्म मजाज में लेता हूँ, और इसको कानून मुफरद ज़ा के मुताबिक उज़लाती गुद्दी जिसको कहते हैं, खुश्क गर्म मजाज। मेरी तहकीक के मुताबिक चास्कू खुश्क गर्म है, और ये बेहद मुसफ़्फ़ा खून है, शुगर को कंट्रोल करता है, और इसमें ऐसी बेहतरीन शिफाई तासीर है कि अल्लाह के फजल करम से चंद दिनों में चेहरे को चांद की तरह चमका के रख देता है। अच्छा, ये दूसरी चीज़ जो इस नुस्खे का जुज़ है, ये भी मैं आपको करीब से दिखाना चाहता हूँ। ये मारूफ दुआ कचूर है। कचूर मेरी तहकीक के मुताबिक इसका मजाज गर्म खुश्क है। गर्म खुश्क मजाज की हामिल ये दुआ तिब की मारूफ दुआ है, मुसफ़्फ़ा खून है, और ये जिस्म इंसानी से तमाम गंदे मादों को खारिज करने के लिए बेहद मुफीद है। इस दुआ के इस्तेमाल से मैदे के बेशतर मसाइल हल हो जाते हैं। तबखीर के लिए बेहतरीन दुआ है। अमराज़ क़ल्ब में भी इसको इस्तेमाल किया जाता है। बेहतरीन दुआ के तौर पे इसके कई मुरक्कबात तैयार किए जाते हैं। आज जो नुस्खा मैं आपकी खिदमत में शेयर कर रहा हूँ, आपने कचूर लेना है 50 ग्राम। 50 ग्राम कचूर लेना है, और सिर्फ 10 ग्राम आपने ये चास्कू लेना है। सिर्फ 10 ग्राम चास्कू लेना है, और 50 ग्राम ये कचूर लेना है। इसका तरीका तैयारी ये है कि ये जो चास्कू है, इसको
ہلکی آنچ پہ توے پہ تھوڑا تھوڑا آپ نے بھون لینا ہے. تھوڑا تھوڑا بھون لیں گے تو یہ گرینڈ بھی آسانی کے ساتھ ہو جائے گا اور اس کو باریک بھی انشاءاللہ ہو جائے گا. اب کچور کو اور چاسکو دونوں چیزوں کو آپ نے باریک پیس کے کوٹ کے چھان کے اپنے پاس رکھ لینا ہے کسی ڈبے میں محفوظ کر کے. اس میں کچور 5 تولہ ہے، 50 گرام کے تقریباً برابر، 5 حصہ، اور یہ جو ہے چاسکو یہ 1 حصہ ہے. 10 گرام سے اگر یہ 1 تولہ لیں تو یہ 5 تولہ، اگر یہ 10 گرام لیں تو یہ 50 گرام. 1 اور 5 کی نسبت سے آپ نے ان کا صفوف بنا کے رکھ لینا ہے. اب یہ چنے کے دانے کے برابر، کابلی چنا جو بڑا ہوتا ہے، کابلی چنے کے دانے کے برابر یہ آپ نے دن میں 3 دفعہ لینا ہے. اگر آپ کو یہ دوائی تھوڑی کڑوی لگے تو 500 ملی گرام کا کیپسول بازار سے لے لیں، وہ بھر لیں. صبح دوپہر شام اس کو کھا سکتے ہیں. اس کو آپ پاؤڈر فارم کو جو یہ آپ کا صفوف تیار ہو جائے گا اس میں تھوڑا سا پانی ملا کے آپ اس کی گولیاں بھی بنا سکتے ہیں. اگر گولی بنانی ہے تو یہ چنے کے برابر ہی گولی بن جائے گی. 1 گولی صبح دوپہر شام کھانے کے بعد لینی ہے اور پانی زیادہ سے زیادہ پینا ہے. تیز مرچ مسالے گرم چیزوں سے جو زیادہ ترشی اور تیزابیت والی چیزیں ہیں ان سے آپ نے پرہیز رکھنی ہے. اب یہ میں بتاتا ہوں کہ یہ کس کس مزاج میں زیادہ مفید رہے گا اور بے حد اعلیٰ کام کرے گا. آج کی مزاج جس کو ہم اعصابی مزاج کہتے ہیں اور ایسے مریضوں کو ٹھنڈی چیزیں نقصان دیتی ہیں، شلجم سے لے کے گاجر، مولی، چاول، دودھ، ایسی چیزیں، کھیرا، اس طرح کی غذائیں اگر وہ کھائیں تو ان کو کوئی تکلیف ہو جاتی ہے، ان کی کوئی نہ کوئی ان کو پرابلم آ جاتی ہے، تو اس صحت کے حوالے سے کوئی نہ کوئی مسئلہ بن جاتا ہے. ان کے لیے اگر ان ایسے لوگوں کے جسم پہ مثال کے طور پہ شوگر میں پھوڑے پھنسیاں نکل آتے ہیں، شوگر کنٹرول نہیں ہو رہی ہوتی تو گاڑ نکل آتے ہیں، بڑے بڑے پھوڑے بن جاتے ہیں، تو ایسے مریضوں کو یہ نسخہ بہترین دعا کے طور پہ وہاں کام کرے گا. اس کے علاوہ اگر ایسے مریضوں کے نوجوان لڑکے لڑکیوں کے چہروں پہ چھائیاں ہیں یا ایسے جو کیل مہاسے اور جلدی امراض میں لوگ مبتلا ہیں ان کے لیے یہ بہترین دعا ہے. اچھا، اسی طرح یہ خشک سرد مزاج، خشک سرد جس کو عضلاتی اعصابی بولا جاتا ہے، اس میں جو جلدی امراض ہوتے ہیں وہ انتہائی ڈھیٹ قسم کے اور انتہائی خارش، خشک خارش، اس کے لیے یہ بہترین دعا ہے. اور جلدی امراض میں ایسی جلدی امراض جو خشکی سردی کی وجہ سے پیدا ہو رہے ہوں ان کے لیے یہ بہترین دعا ہے. اس دعا کے استعمال سے کم از کم نوجوان لڑکے اور لڑکیاں 1 ماہ سے لے کے کم از کم 1 ماہ سے لے کے 40 دن تک اس کو 45 دن تک کھا لے، کوئی حرج نہیں. اس کا کھانے کے بعد لینا ہے، مزاج کے مطابق لیں گے، کوئی حرج نہیں. اس کے دوران استعمال پانی زیادہ پینا ہے. خون کو صاف کر کے چہرے کو 14ویں کی چاند کی طرح انشاءاللہ چمکا دے گا. بے حد مؤثر خون سوا نسخہ ہے. طبیب جو ہے اس کو بے شمار امراض میں استعمال کر سکتے ہیں اور عام لوگ جو ہیں وہ اپنے جو میں نے امراض بتائے ہیں ان میں استعمال کر سکتے ہیں. آخر میں اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. ہمارے اس چینل کو حکیم شہباز ہربل ٹی وی چینل کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، سبسکرائب کریں، ہماری پوسٹ کو شیئر کریں تاکہ ہمارا آپ کے ساتھ رابطہ بنا رہے اور آپ ہماری اس طرح کی چھوٹی چھوٹی ویڈیوز میں بہت ہی اعلیٰ اکثری طب کے تجربات مکمل دیانتداری کے ساتھ حاصل کر سکیں، سن سکیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.